अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे खैरियत खुश हंसते मुस्कुराते चेहरों के साथ आपको मुनसिफ अमान एडवोकेट का सलाम हो। और आज जुम्मा है, जुम्मा भी आपको जुम्मा भी मुबारक हो। इंशाल्लाह थोड़ी देर तक हम जुम्मा की नमाज़ भी अदा करेंगे। मैं वो इन हाउस तब्दीली के हवाले से थोड़ी सी आपसे बात शेयर करना चाह रहा हूँ और ज़िमनी तौर पे क्रिकेट के हवाले से भी बताऊँगा मिसबाह हक की बातें, तो वो एंड में बताऊँगा। पहले मैं थोड़ा इन हाउस तब्दीली के हवाले से आपसे बातें कर रहा हूँ। दोस्तों, इन हाउस की तब्दीली की पहली दफ़ा बात शहबाज शरीफ साहब ने ये परसों जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी उसमें की थी, और उन्होंने ये वजह बताई थी कि अब मज़ीद इमरान खान नियाज़ी को टाइम देना ये कौम के साथ ज़्यादती होगा और वो कौम के ऊपर बोझ बन चुके हैं, इसलिए इन हाउस तब्दीली ज़रूरी है। दोस्तों, आपको ये मैं बता रहा हूँ कि पहले इमरान शहबाज शरीफ साहब की तरफ से इससे पहले इन हाउस तब्दीली का कोई इशारा नहीं दिया गया था, और मौलाना फजल रहमान साहब भी नए इलेक्शन की बात करते थे, मुस्लिम लीग नून भी नए इलेक्शन की बात करती थी, और पीपल्स पार्टी भी नए इलेक्शन की बात करती थी। तो अब दूसरा जो इंदिया है वो बिलावल भुट्टो ने दे दिया है कि आइन में जो तरमीम करनी है कमर जावेद बाजवा के हवाले से, उस तरमीम से पहले नया वज़ीर आज़म होगा। ये उन्होंने भी इन हाउस तब्दीली का इशारा दे दिया है। दोस्तों, इसके लिए मैं आपको बताऊं कि आज लंदन में शहबाज शरीफ की सरबराही में और नवाज़ शरीफ की मुशावरत से शहबाज शरीफ की सरबराही में आज इजलास हो रहा है, और उसकी जो ख़बरें थोड़ी बहुत हमारे तक पहुंची हैं वो आपके साथ में शेयर करने लगा हूं कि आगे क्या होने जा रहा है। इसमें हवाले से मैं आपको बताऊं कि मुस्लिम लीग नून का और बिलावल भुट्टो का, दोनों का, पीपल्स पार्टी का सबसे पहले रब्ता हुआ है अख्तर मैंगल साहब से, जिनके कौमी असम्बली में 4 वोट हैं, और आपको ये भी पता है कि वो 4 वोटों की अक्सरियत से इमरान खान वज़ीर आज़म बने हुए हैं। इसलिए उनके वज़ीर आज़म के जितने भी अरकान हैं, मिनिस्टर हैं, करप्शन में मुलव्वस हैं, इमरान खान उनको हटाने की पोजीशन में ही नहीं। उनको इमरान खान पसंद ना भी करें, फवाद चौधरी है और ये परवेज़ खटक है, लेकिन उनको हटा नहीं सकता, क्योंकि वो उनको हटाता है तो उसकी अपनी कुर्सी जाती है। तो अख्तर मैंगल से रब्ता हुआ, उन्होंने इनको यकीन दिला दिया है कि इंशाअल्लाह ताला अगर आप अदम एतमाद लाएंगे तो हम अपना रोल अदा करेंगे, और हम इमरान नियाज़ी के वादा वईदों और दावों और उनके जितने भी उन्होंने हमारे से वादे किए थे उनसे हम तंग आ चुके हैं, वो नहीं कर रहे। दूसरा रब्ता दोस्तों GDA के साथ हुआ है, जो नया ग्रुप है सिंध में पीर पिगाड़ा की सरबराही में, तो उनके भी वोट हैं, तो उनसे भी रब्ता है, उन्होंने भी खुलेआम बात कर ली है, ठीक है। और चौथे MQM है, लेकिन MQM काबिल एतबार नहीं है, इसलिए MQM का यहाँ पे हम जिक्र ही नहीं करेंगे कि MQM रोल अदा करेगी कि नहीं, क्योंकि अभी हाल ही में जो MQM के जो मिनिस्टर हैं, लॉ मिनिस्टर, जिस तरह एक दिन का वजीफ़ा इस्तीफ़ा उसने दिया है, इस्तीफ़ा दे के कमर जावेद बाजवा साहब के वो वकील बने और फिर दूसरे दिन हलफ उठा लिए। ये भी दोस्तों एक नई चीज़ सामने आई है, देख लें कि और कोई वकील नहीं था और इनको इस्तीफ़ा दिलाया गया। ये भी तारीख में एक चीज़ लिखी जाएगी, तो इसलिए MQM पे के ऊपर कोई भरोसा नहीं है, ठीक है। अब सर सारी गेम जो आ गई है ना, ये सारा मेन पत्ता जो यक्के के पत्ते होते हैं ना मेन, वो सारे के सारे मुस्लिम लीग काफ के ऊपर आ गए, चौधरी बरादरान के ऊपर आ गए हैं। और आपको मैं ये बता दूं कि अब इन्होंने ही अहम रोल अदा करना है, पंजाब में भी और मरकज़ में भी। मरकज़ में तो तकरीबन आप समझ लें कि ये कन्फर्म है कि ये तब्दीली ये आइनी शिक से पहले हो जाएगी, ठीक है। और इसमें जो है हो सकता है जो मुक़्तदर कुव्वतें हैं वो भी मान जाएं कि ठीक है जी, आप हमसे ताउन करें। और इमरान खान की चूँकि कारकर्दगी ज़ीरो है और उसकी ज़बान पे कंट्रोल नहीं है, इसलिए जो है ना वो इस चीज़ को वो भी फिर मान जाएंगे कि ठीक है, हमारा मसला भी हल होता है, हो गया बल्कि अब तो।
اور یہ آئین میں ہماری جو آصف سعید کھوسہ صاحب ہیں انہوں نے بھی ایک نئی مثال قائم کی ہے کہ آئین قانون نہیں ہے تو آپ 6 مہینے مشروط چیف آف آرمی اسٹاف بنے اور بعد میں جی قانون بنے گا۔ یہ بھی ایک نیا پنڈورا باکس ہے جو ہم وکیلوں کو پتہ ہے کہ ہم ادھر ڈسکس کرتے ہیں۔ اب سارے کیسوں میں ایسے ہی ہوگا، جو جہاں قانون نہیں ہوگا تو سر جی قانون کے لیے ہدایت کر دیں، قانون بن جائے گا، میرا یہ مسئلہ حل کرو، عارضی طور پہ مشروط اجازت مل جایا کرے گی۔ تو ایم کیو ایم پہ بھروسہ نہیں ہے، اور کاف لیگ کے ساتھ مولانا فضل الرحمان کے حوالے سے تب کی باتیں جو ہے نا وہ پایا تکمیل تک پہنچی ہوئی تھیں۔ تو اب اس وقت جو ہے نا کاف لیگ خاموش ہے۔ لیکن دوستو آپ کو میں بتا دوں کہ لندن میں جو آج میٹنگ ہونے جا رہی ہے اس میں اہم ذمہ داری جو ہے نا خواجہ آصف صاحب کے اوپر ڈال رہے ہیں، اور ہو سکتا ہے اگلے 2 ہفتوں میں شہباز شریف صاحب کی بھی واپسی ہو جائے، اور خواجہ آصف صاحب کو یہ ٹاسک دیا گیا ہے کہ وہ چودھری برادران سے رابطہ قائم کریں، اور جو طے ہوئی ہے بات وہ چودھری جس بات پہ آئے ہیں، کیونکہ بزدار حکومت بھی بری طرح ناکام ہے اور چودھریوں کو اس کی جگہ جو ہے نا لایا جا رہا ہے، بزدار کی جگہ پہ چودھری پرویز الہی صاحب اپنا رول ادا کریں گے، اور سپیکر جو ہوگا وہ مسلم لیگ نون کا ہوگا، اور وزیر اعلیٰ جو ہے وہ چودھری پرویز الہی ہوں گے، اور اس طرح مرکز میں جو وزیر اعظم ہے وہ شہباز شریف صاحب ہوں گے۔ تو یہ باتیں تقریباً طے پا چکی ہیں، اور یہ آپ کو ودن کپل آف ویک 2 ہفتوں میں آپ کو یہ چیزیں سامنے نظر آئیں گی۔ تو آج میں آپ کو یہ بتا رہا ہوں کہ کمیٹی جو بننی ہے خواجہ آصف کی نگرانی میں وہ انہوں نے سارا کام کرنا ہے۔ تقریباً اس میں 80% کام ہو چکا ہے، مولانا فضل الرحمان کے حوالے سے اور نون لیگ کے حوالے سے اور اختر مینگل کے حوالے سے میں نے بتایا، اور پیر پہ گاڑا کے حوالے سے۔ تو یہ تھوڑا سا جو ہے یہ ودن کپل آف ویک یہ آپ کو نظر بھی آ جائے گا، بظاہر نظر بھی آ جائے گا، پرویز الہی کے ساتھ اور بزدار کے اختلافات بھی آپ کے سامنے آ جائیں گے۔ اب آخر میں نے آپ کو کہا تھا کہ کرکٹ کے حوالے سے بات کروں گا۔ آج جاوید میاں داد جو ہمارے کرکٹ کے ہیرو ہیں، اصل ہیرو ہیں، عمران خان کی جگہ جاوید میاں داد ہی یقین کرو اصل ہیرو ہیں، تو انہوں نے آج کہہ دیا ہے کہ کرکٹ کا حشر نشر ہو گیا ہے، اور ڈپارٹمنٹل کرکٹ بھی یہاں پہ پاکستان میں بند کر دی گئی ہے، اور عمران خان کو انہوں نے یہ کہا ہے کہ اور تو کوئی شعبہ نہیں بچا، کرکٹ کا تو کم از کم آپ بچا لیتے، نہ تو پارلیمنٹ کا شعبہ بچا ہے، نہ آپ نے حساس ادارے کو اس کا مقام عزت کے ساتھ دیا ہے، الیکشن کمیشن کو آپ نے ختم کر دیا ہے۔ تو آج یہ جاوید میاں داد کا جو بیان آیا ہے کہ کرکٹ بھی تباہی کے دہانے پہ آ گئی ہے، آپ نے حالیہ آسٹریلیا دورے میں بھی دیکھا ہے، اور انہوں نے ایک سوال کیا ہے جو میں آپ کو بتا رہا ہوں۔ انہوں نے کہا جی کہ مجھے سمجھ نہیں آتی کہ مصباح الحق کو 3 عہدے کیوں دیے گئے ہیں، 3 عہدے، اور وہ بھی اس میں ایک عہدے کی تنخواہ 35 لاکھ بتائی گئی ہے جو میڈیا میں آئی ہے، 35 لاکھ ایک عہدے کی تنخواہ ہے۔ تو 3 عہدے مصباح الحق کو کیوں دیے گئے ہیں، میں آپ کو بتاتا ہوں۔ مصباح الحق کا پورا نام ہے مصباح الحق خان نیازی، ٹھیک ہے؟ یہ میاں والی کا رہنے والا ہے، میں بھی میاں والی کا رہنے والا ہوں، عمران خان بھی میاں والی کا رہنے والا ہے۔ یہ جو مصباح الحق نیازی ہے یہ دور سے عمران خان کا کزن ہے، ٹھیک ہے؟ یہ دور سے ان کا جو ریموٹ کزن ہوتا ہے نا، یہ وہ کزن ہے۔ تو اس کزن کو نوازا گیا ہے، جو پہلے کرکٹ میں بھی یہ آپ کو پتہ ہے ٹک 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 کر کے یہ کھیلتا رہتا تھا، تو سارے لوگ اس سے عام طور پہ چڑھتے تھے۔ تو یہ جاوید میاں داد صاحب آپ کہہ رہے تھے کہ مصباح الحق کو یہ 3 عہدے کیوں دیے گئے، تو میں نے آپ کو بتا دیا ہے کہ یہ عمران خان کا کزن ہے، اس لیے مصباح الحق خان نیازی کو 3 عہدے دیے گئے ہیں۔ تو تھینک یو ویری مچ فار واچنگ دس ویڈیو۔ سبسکرائب آپ کرتے رہتے ہیں، مجھے کہنے کی ضرورت نہیں ہے، پسند نہ آئے تو اگنور کر دیا کریں، اور اگر میری ویڈیو پسند نہ آئے تو مجھے اگنور کر دیا کریں، بے شک ان فرینڈ کر دیں، گالیاں نہ دیا کریں پلیز۔ تھینک یو ویری مچ، اللہ حافظ۔